ایک میاں بیوی جھگڑا کر رہا تھا، روڈ کے بغل میں گھر تھا، بیوی بولے جا رہی ہے بولے جا رہی ہے بولے جا رہی ہے، بیچارہ وہ بیچارہ بدھوا بیٹھی کو سنی، اب وہ بولتے کہ بیوی کا حکم چلتے تب نہیں بولتی، بیوی بولی کہ ہمیں کی سنبھالو، তোর ঘর संभालवन कि तोर बच्चा संभालवन कि तूरा संभालवन कि हम खाना बनावो की संभालवो हम। तो शोहर बोली खाली थे जबान संभाली ले, सब संभली थी। अब बात सही जी, बात सही है ना। औरत सिर्फ जबान को संभाल ले तो सब कामें संभल जाएगा। ये औरत बोले जा रही थी, मोहल्ला वाला जमा हो गया, बोले ये बोकिया ना छोड़े, माफ करी देन बेचारा को, माफ करी देन, छोड़ा छोड़ा शोहर से आखिर शोहर से। तो बोली कि ठीक है जी, जब तो रास्ते बोली जानी हम अल्लाह के सौंपी दीजिए, ये अल्लाह अगर वो गलत छी तो वो मरी जाओ, या अल्लाह अगर हम गलत छी तो हमें बेवा भा जाओ, दोनों तरफ से तहे मारो। अपने बच्चों को कुरान पढ़ो, अपने बच्चों को तालीम दो। मेरे भाइयों, कब कुरान निकलेगा? शबे बरत जब आएगा तब कुरान निकलेगा, कसम खानी होगी तब कुरान निकलेगा। ये कुरान सिर्फ रखने वाली किताब नहीं है, ये ऐसी किताब है, ना ऐसी किताब आई है ना सुबह क़यामत तक ऐसी किताब आएगी। अल्लाह अकबर कबीरा। जिस किताब के बारे में अल्लाह के नबी इरशाद फरमाते हैं कि कोई मोमिन मुसलमान इस किताब को मोहब्बत की नजर से देखे, अल्लाह उसके गुनाहों को माफ फरमा देता है। माशाअल्लाह, सुभान अल्लाह। कुरान को देखोगे अल्लाह गुनाह को माफ फरमा देगा, कुरान को छुओगे अल्लाह सवाब देगा, कुरान को देखोगे अल्लाह सवाब देगा। और सुनो, कुरान कोई पढ़ रहा है, अगर बैठकर सुनोगे गौर से अल्लाह सवाब अता फरमाएगा। और जो कुरान पढ़े उसके मकाम का क्या कहना, उसके मकाम का क्या कहना बताया। वइज़ा क़ुरिअल क़ुरानु फ़स्तमिऊ लहू वअनसितू लअल्लकुम तुरहमून। मेरा अल्लाह कहता है कि जब ये मेरा कुरान का तिलावत हो तो खामोश हो जाओ, गौर से सुनो ताकि तुम्हारे ऊपर में रहमतें बरसाई जाए, बरकतों का नुज़ूल हो। इसलिए अपने घरों में कुरान की तिलावत करो मेरे भाइयों। अल्लाह के नबी इरशाद फरमाते हैं कि जिस घर में सूरह वाक़िया की तिलावत हो जाए उस घर में कभी फाका नहीं होगा। उस घर में कभी क्या नहीं होगा? बोलो भाई, क्या नहीं होगा उस घर में? ठीक से बैठो। उस घर में कभी फाका नहीं होगा। मेरे भाइयों, आज हम शिकायत करते हैं, मेरा 4 बेटा है, पंजाब दिल्ली कमाता है, 10 बीघा जमीन का अनाज आता है, घर में बरकत नहीं है, न जाने पैसा किधर से आता है किधर से निकल जाता है। हमने तो बरकतों वाली किताब को पढ़ना छोड़ दिया है, तो बरकत आएगी कहां से? बरकत हमारे अंदर कमियां नहीं है। अभी बताइए, अभी कौन ऐसा घर छूटा हुआ है जिस घर में सूदी कारोबार ना चलता हो? ये लोन, कौन लोन? ग्रुप लोन। अच्छा, घर घर देखते हैं, बाप रे बाप। अच्छा, हमारी माँ बहन तो कोई मैनेजर जी ग्राम में, कोई मैनेजर जी, कोई सेक्रेटरी जी, कोई खजांची जी। अच्छा, कितना ग्रुप? 10 टका ग्रुप। कुर्बान जाइए। ये क्या है? ये सूद है, सूद है। ये जो वो जो पैसा आप उठाते हैं ग्रुप में, लोन में जो पैसा उठाते हैं, कौन ऐसा घर खाली है मेरे भाई? कौन ऐसा घर खाली? हमारे घर में बरकत होगी कहां से? हमारे घर में रौनक पैदा होगी कहां से? हम तो हराम काम कर रहे बैठे हैं। अल्लाह अकबर कबीरा। ज़िना करना हराम है, शराब पीना हराम है, कुत्ता का गोश्त खाना हराम है, सूअर का गोश्त खाना हराम है, जुआ खेलना, अरे बोलो, जुआ खेलना, शराब पीना, ज़िना करना, जहेज लेना, बोले टाप है धोख। ये जो मोटरसाइकिल जे बारात गाम कसवावे जी, ये कौन चीज जी? तो बताइए, हराम पैसे की गाड़ी घर में आएगी, घर में बरकत होगी? घर में बरकत होगी? घर में बरकत नहीं होगी। ये हराम पैसा। इसलिए उलमा फरमाते हैं कि जहेज मांगना, जहेज मांग कर लेना ये हराम है, जिस तरीके से शराब का पीना हराम है, जिना करना हराम है, जुआ खेलना हराम है, उसी तरीके से बेटी वाले से जबरन जबरदस्ती जहेज मांग कर लेना भी हराम है। कौन ऐसा घर खाली है? अल्लाह अकबर कबीरा।
کون ایسا نوجوان ہے؟ ابھی تو عالم یہ ہے کہ آپ راستے میں جائیے آپ کو راستہ نہیں ملے گا، اتنی گاڑیاں ہو گئی ہے، اللہ اکبر کبیرہ۔ 12 عیدگاہ بازار چلے جائیے، مارکیٹ چلے جائیے، دن میں تو آپ گزر جائیں گے، شام ہوتے ہی ہوتے آپ کو راستہ نہیں ملے گا۔ دیکھیے گا ابھی یہ بچہ پیر صحیح سے پیر زمین پہ نہیں لگتا ہے، وہ بھی موٹر سائیکل میں بیٹھا ہوا۔ ہم یہ نہیں کہتے اللہ اکبر کبیرہ کے نکاح نہ کرو، نکاح کرو بھائی، بچے کی جب عمر ہو جائے تو نکاح کر دو۔ سنو، نکاح کرو، ماں طاب لکم من النساء مثنی و ثلاث و رباع۔ ایک اللہ کہتا ہے ایک پسند ہے کر لو، 2 پسند ہے کر لو، 3 پسند ہے کر لو، 4 پسند کر لو۔ میرے نوجوانوں، تم موبائل بازی، تم ویڈیو دیکھتے ہو، دوسروں کی بیٹیوں کو دیکھتے ہو، دوسروں کی بہنوں کو تاک جھانک کرتے ہو، کیوں کرتے ہو؟ بولے ہم کو پسند ہے، تو پسند ہے تو نکاح کرو بھائی۔ نکاح نہ کرو گے کہ ایڈو نہیں کرو گے؟ ایک پسند ہے نکاح کر لو، 2 پسند ہے نکاح کر لو، تیسری پسند ہے نکاح کر لو، چوتھی پسند ہے نکاح کر لو۔ اب پھر بھی تم کو 5ویں پسند ہے تو اس کا مطلب تم کو کھجلی ہے، پسند نہیں ہے۔ اب کھجلی کا علاج کیا ہے جانوے کرتے ہیں، 2 ہاتھ تو لاٹھی۔ کسی کے تاک جھانک نہ کرو۔ ایک بات یاد رکھو، زنا قرض ہے۔ آج کسی کی بیٹی پر بری نظر ڈالو گے، کل تمہاری بیٹی پر کوئی بری نظر ڈالنے والا پیدا ہو جائے گا۔ کسی کی بہن پر بری نظر ڈالو گے، کل ہو کر تمہاری بہن پر بری نظر ڈالنے والا کوئی پیدا ہو جائے گا۔ اس لیے بتایا گیا کہ زنا قرض ہے، حضور کی حدیث ہے، زنا قرض ہے۔ اگر تم نے کسی کے ساتھ زنا کیا ہے یہ قرضہ ہے، جب تک وہ قرضہ تمہارے گھر سے ادا نہیں ہوگا تب تک تم بچ نہیں سکتے۔ انشاءاللہ کہ وعدہ کرو نوجوانوں، جلسے میں آئے میرے بچوں، تم تو سمجھدار ہو، جو شادی نہیں کیے ہو، جس کی شادی ہونے والی ہے، اے میرے بچوں وعدہ کرو گے انشاءاللہ نہ ہم جہیز لیں گے نہ ہم جہیز دیں گے۔ وعدہ کرو انشاءاللہ۔ کتنے لوگ تیار ہیں؟ نہ جہیز لیں گے نہ جہیز دیں گے انشاءاللہ۔ اجی لال سر وہ واپس نہیں ہے، دیکھیے۔ رہیے کسی بھی حال میں چرچا نہ کیجئے، رہیے کسی بھی حال میں چرچا نہ کیجئے، لیکن کسی کے سامنے رہیے کسی کے سامنے چرچا نہ کیجئے، خود کو کسی کے سامنے، خود کو کسی کے سامنے رسوا نہ کیجئے، رہیے کسی بھی حال میں چرچا نہ کیجئے، گھر میں ضرور لائیے بیٹی غریب کی، لیکن کسی غریب سے، لیکن کسی غریب سے سودا نہ کیجئے، رہیے کسی بھی حال میں چرچا نہ کیجئے۔ ایک صحابی ہے، ایک صحابی حضرت عاصم بن قیس رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اور قربان جائیے جب ہجرت فرما کر مدینہ گئے تو اللہ کے نبی نے ارشاد فرمایا، عاصم ایام جاہلیت کے کچھ واقعات ہیں تو سناؤ، کوئی قصہ ہے تو سناؤ۔ تو حضرت عاصم کہتے کہ یا رسول اللہ آپ برداشت نہیں کر پائیں گے۔ تو آمینہ کے اللہ نے ارشاد فرمایا، عاصم سناؤ تو صحیح۔ کہا کہ یا رسول اللہ یہ اس وقت کی بات ہے جب لوگ بیٹیوں کو پسند نہیں کرتے تھے۔ اچھا، بیٹی کو ایام جاہلیت میں لوگ پسند نہیں کرتے تھے، عورتوں کو پسند نہیں کرتے تھے۔ بیوی اللہ اکبر کبیرہ وہ تو قدموں کی ٹھوکر تھی۔ بیٹی جیسے ہی پیدا ہوتی تھی باپ سنتا تھا میرے گھر میں بیٹی پیدا ہوئی ہے، وہ بیٹی کو لیتا تھا، پھاوڑا کودال لیتا تھا، جاتا تھا میدان گڈھا کھودتا تھا، پھینکتا تھا، مٹی برابر کر گھر چلے آتا۔ اچھا، ابھی کے زمانے میں کچھ لوگ ہمارے بیچ میں ہیں، ہمارے سماج میں ہیں، جو ابھی بھی بیٹی کو لوگ پسند نہیں کرتے ہیں۔
बोलो बात सही गलत है? बहुत सारे लोग पसंद नहीं करते हैं, बेटी को पसंद नहीं करते हैं, जबकि अल्लाह के नबी ने इरशाद फरमाया अपनी बेटियों से मोहब्बत करो। मेरी भी 4 बेटी थी, मेरी भी 4 बेटी थी, बेटियों से मोहब्बत करो। मैं भी बेटी का बाप हूं। अल्लाह के नबी ने इरशाद फरमाया कि जिस घर में सबसे पहले बेटी की पैदाइश हो जाए, अल्लाह रोजी में 10 गुना बरकत अता फरमा देता है। सुभान अल्लाह, बोले तो माशाअल्लाह। अल्लाह रोजी को 10 गुना बढ़ा देता है, 10 गुना बढ़ा देता है जिस घर में पहले बेटी की पैदाइश हो जाए। बेटियों से मोहब्बत करो। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हजरत फातिमा ज़हरा रदी अल्लाह ताला अन्हा सबसे छोटी बेटी है, सबसे छोटी बेटी है। जब भी अल्लाह के नबी की बारगाह में घर में आती थी हजरत फातिमा ज़हरा, तो दस्तक देती थी दरवाजे पे। अल्लाह के नबी फरमाते उम्मे यमन से, उम्मे यमन दरवाजा खोलो, लगता है ये दस्तक फातिमा की दस्तक है, मेरी बेटी फातिमा आ रही है। और जैसे ही दरवाजा खुलता, फातिमा पे नजर पड़ती अल्लाह के नबी के, वो दरवाजे पे फातिमा इनकी है, अल्लाह के नबी अपनी बेटी के इस्तकबाल के लिए खड़े हो जाते। सुभान अल्लाह, बोलो तो माशाअल्लाह। अपनी बेटी के इस्तकबाल के लिए खड़े हो जाते और कुछ कदम आगे बढ़ते, बेटी के पेशानी पे बौसा देते और यूं जहां पर जिस जगह पे अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बैठे होते थे, अपनी बेटी फातिमा को पहले बिठाते, फिर बाद में आप खुद बैठते। बेटी के मकाम को समझो। बेटियों को भी हाफिज कुरान बनाइए, बेटियों को भी आलिम दीन बनाइए। अल्लाह अकबर कबीरा, बेटियों को भी पढ़ाइए। देखिएगा, बेटे की शादी में जन्नत की बशारत नहीं है, बेटियों की शादी में जन्नत की बशारत है। सुभान अल्लाह, बोलो तो माशाअल्लाह। हम बेटा को गलत नहीं कह रहे हैं, बेटा तो बेटा है, लेकिन बेटी भी कम नहीं है, बेटी बेटी है। ये अल्लाह की नेमत है, बेटा अल्लाह की नेमत है। और बेटी जानते हैं क्या है? अल्लाह की नेमत भी है और रहमत भी है और बरकत भी है। सुभान अल्लाह, बोला तो माशाअल्लाह। बेटी नेमत भी है, बेटी रहमत भी है, बेटी बरकत भी है। अब बेटा सिर्फ नेमत है, बेटा सिर्फ नेमत है, बेटी का मकाम है। अल्लाह अकबर कबीरा। तो हजरत आसिम फरमाते हैं कि या रसूल अल्लाह, वो अय्याम जाहिलियत का वाक़या है, मैं सफ़र में गया हुआ था, मेरी बीवी को हमल था। या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैंने कह दिया था ओ मेरी बीवी, अगर बेटा पैदा हो तो इसे रखना, परवरिश करना, अगर बेटी पैदा हो तो इसे जिंदा दफन कर देना, मेरे आने से पहले ये बच्ची पे नजर ना पड़े। या रसूल अल्लाह, मैं सफर में निकल गया, कई महीनों के बाद जब मैं घर आया तो मैं देखता हूं कि एक छोटी सी बच्ची मेरे आंगन में खेल रही है। मेरी नजर पड़ गई तो मैंने अपनी बीवी से पूछा कि भाई ये बच्ची किसकी है? या रसूल अल्लाह, दरअसल में वो बच्ची मेरी ही थी, लेकिन मेरी बीवी ने वो ये कही कि भाई ये बच्ची पड़ोसी की है, वो पड़ोसन मेरी वो मैके चली गई है, तो कुछ दिनों के लिए परवरिश करने के लिए, देखभाल करने के लिए बच्ची मेरे घर तक पहुंचा गई। तो मैं खामोश हो गया। या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं जब भी खाने के लिए बैठता था तो वो बच्ची आकर मेरे गोद में बैठ जाती थी। सुभान अल्लाह, बोलो तो माशाअल्लाह। हजरत आसिम कह रहे हैं ये साहबी रसूल थे जो मुसलमान हुए, ईमान लाए, कलमा तैयबा ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह पढ़े, मस्जिद नबवी में बैठे हैं। अल्लाह के नबी कह रहे हैं आसिम सुनो, अय्याम जाहिलियत के कोई वाकया सुनो। ये सुना रहा कि या रसूल अल्लाह, मेरे माँ बाप पर कुर्बान, मैं रोटी का टुकड़ा तोड़कर इस बच्ची की मुंह में डालता था, वो बच्ची भी छोटे छोटे हाथों से रोटी के टुकड़े को तोड़कर मेरे मुंह में डालती। रसूलुल्लाह, या रसूलुल्लाह, कुछ दिनों के बाद उस बच्ची से मुझे इतनी मोहब्बत हो गई कि मैं जब रात में सोता था ना, वो बच्ची आकर मेरे सीने पे सो जाती थी। हाँ, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जब मैं बाजार जाता था तो मेरी उंगली पकड़ लेती थी। अब मैं बाजार जाता था, पूरे बाजार घूमता था, वो बच्ची मेरे साथ होती थी। या रसूल अल्लाह, खाने के लिए मैं बैठता था तो मेरे साथ में खाने के लिए बैठती थी। या रसूल अल्लाह, मैं उसे अपने हाथों से खाना खिलाता था, अपने हाथों से पानी पिलाता था। इतनी मोहब्बत उस लड़की से बढ़ गई। आखिर मैंने मेरी मोहब्बत को देखते हुए, मेरी बीवी कहती है कि एक बात मैं आपको बोलूं, आप नाराज तो नहीं होइएगा। तो मैंने कहा कि नहीं मेरी बीवी, नाराज नहीं होऊंगा। बोलो क्या बात है? कहा कि देखिए मैंने आपसे झूठ बोला। कि क्या बोला झूठ? कहा कि मेरे सरताज, मेरे प्यारे शोहर, ये जो बच्ची आपके सामने है ना, इस बच्ची से आपको कितनी मोहब्बत है? बोले बहुत मोहब्बत है। तो बीवी कहने लगी कि मैं आपसे झूठ बोली थी,
کہ یہ حقیقت میں یہ بچی کسی اور کی نہیں ہے، یہ آپ ہی کی بیٹی ہے۔ کہا یا رسول اللہ جب میری بیوی نے مجھے بتائی کہ یہ بچی آپ ہی کی بیٹی ہے، آپ ہی کی لخت جگر ہے، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں نے اس بچی کو اپنے سینے سے لگایا، زاروں قطار رویا۔ یا رسول اللہ جب رات ہوئی، جب میں اپنے بستر پہ سویا، یا حبیب اللہ میں نے فیصلہ کر لیا کہ یہ میری بیٹی ہے، بڑی ہوگی کوئی میرا داماد بنے گا، لوگ مجھے تانا دیں گے، نہیں یہ بچی زندہ نہیں رہ سکتی ہے، اس بچی کو میں کل ہی اللہ قبول فرمائے دی ٹپا چشتی کی آلی قبولیت کی گھڑی ہے الحمدللہ۔ اب یہاں تو چندہ کرنا ہے نہیں، جو اس پیسے کو میں مدرسے کے لیے مسجد کے لیے رکھوں، تو اگر آپ کی اجازت ہو تو پاکٹ میں ڈالی دیجیے، خرچہ کہیں نہ کہیں ہے کرتی انشاءاللہ۔ یا حبیب اللہ میں نے رات میں فیصلہ کر لیا کہ کوئی میرا داماد بنے گا، نہیں میں کسی کو اپنا داماد بننے نہیں دوں گا، یہ مکے والے ہمارے جاننے والے تانا دیں گے کہ یہ بیٹی کا باپ ہے۔ میں نے فیصلہ کر لیا کل چاہے جو ہو اس بچی کو میں اپنے ہاتھوں سے دفن کروں گا۔ اتنا بے درد لوگ تھا، اللہ اکبر کبیرہ، قربان جاؤ۔ وہ شخص کہتا ہے کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صبح ہوئی اور میں بازار گیا، بچی بھی میرے ساتھ بازار گئی، بازار سے گھوم کر آیا، میں نے بازار سے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک رسی خریدا اور وہاں سے گھر آیا تو میں نے اپنی بیوی سے کہا کہ ایسا کرو آج ایک جگہ جانا ہے مجھے اور اس بچی کو تم تیار کر دو، اس بچی کو غسل دلا دو، تیار کر دو۔ میری بیوی خوش ہو گئی کہ اپنی بیٹی سے اتنی محبت کرتا ہے باپ۔ میں نے اس بچی کو یا رسول اللہ میری بیوی اس بچی کو غسل دیتی ہے، بالوں میں تیل لگاتی ہے، آنکھوں میں کاجل لگاتی ہے، یا رسول اللہ اس بچی کو بنا سوار کر میری بیوی میرے حوالے کرتی ہے۔ میں نے اس بچی کو ہاتھ کو پکڑا اور جیسے ہی بازار سے آگے بڑھا، میدان کی طرف نکلا تو بچی کبھی میرے آگے دوڑتی تھی، کبھی پیچھے رہ جاتی تھی، کبھی دائیں ہاتھ پکڑتی تھی، کبھی بائیں ہاتھ پکڑتی تھی، کھیلتے کودتے وہ میری بچی ارد گرد چاروں طرف پھرتی جاتی تھی۔ اور میری بچی پوچھ رہی کہ ابا آج بازار سے آپ باہر نکل گئے ہیں، یہ میدان ہے، آپ کہاں جا رہے ہیں؟ ابا آپ کہاں جا رہے ہیں؟ تو میں نے کہا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں نے اس بچی سے کہا کہ بیٹا چلو آج تمہیں میں جنگل گھمانے لے کے جا رہا ہوں۔ یا رسول اللہ میں اس میدان میں پہنچا، پھاوڑا لے کر مٹی کھودنا شروع کیا، قبر بنانے لگ گیا۔ یا رسول اللہ میں جبہ پہنا ہوا تھا، او مٹی ہمارے جبے کپڑے میں لگ گئی، کرتا میں لگ گئی مٹی، تو یہ بچی اپنے چھوٹے چھوٹے ہاتھوں سے میرے کپڑے کو جھاڑنے لگی۔ ابا آپ کا کرتا میں مٹی لگ گئی۔ یا رسول اللہ پھر بھی مجھ ظالم کو رحم نہ آیا۔ یا حبیب اللہ وہ بچی کھڑی دیکھتی رہی کہ ابا آپ یہ کیا کر رہے ہیں؟ میں نے کہا کہ بیٹا میں مٹی کھود رہا ہوں، میں قبر بنا رہا ہوں۔ وہ بچی سمجھ نہ پائی اور جیسے ہی قبر تیار ہوئی، اللہ اکبر کبیرہ، یہ صحابی رسول قصہ سناتا جا رہا ہے، آمینہ کے لال کی آنکھوں کے آنسو جاری ہے۔ اللہ کے نبی روتے جا رہے ہیں، ہچکیاں بندھ گئی ہے، داڑھی مبارک تر ہو گئی آنسوؤں سے، اور قربان جاؤ حضرت عاصم کہتے ہیں یا رسول اللہ قبر تیار ہو گئی، پھر میں نے اس بچی کے ہاتھوں کو پکڑا، یوں اپنے ہاتھوں پہ اٹھایا ہے اور قبر کے اندر میں ڈال دیا ہے۔ وہ بچی کہتی ہے کہ ابا مجھے قبر سے نکالی، مجھے اس گڈھے سے نکالو، ابا مجھے اس گڈھے سے نکالو، مجھے ڈر لگ رہا ہے کہ یا رسول اللہ میری بیٹی چیختی رہی، میں اس کے اوپر میں مٹی ڈالتا رہا، ریت ڈالتا رہا، یہاں تک کہ گلے تک میں ریت ڈال چکا۔ وہ بچی روتی زاری کرتی رہی، کہتی رہی کہ ابا اگر آپ کو ہم سے کوئی دشمنی ہے تو ہم کہیں اور چلے جائیں گے، کسی اور کے حوالے ہو جائیں گے، خدا کے واسطے مجھے اس قبر سے نکال دو۔ یا رسول اللہ اے آمینہ کے لال، اس وقت تک میری آنکھ میری کانوں میں ان کی چیخ سنائی دیتی رہی جب تک میں اپنی بیٹی کو پوری قبر کے اندر میں مٹی سے برابر نہ کر دیا۔ یا رسول اللہ جب وہ لمحہ، وہ وقت، وہ منظر جب بھی میں یاد کرتا ہوں میں بے تحاشا روتا ہوں، زارو قطار روتا ہوں، راتوں کو کروٹیں بدلتا رہ جاتا ہوں، مجھے نیند نہیں آتی۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ہچکیاں بن گئی۔ حضرت عمر نے فرمایا کہ
کیا ضروری تھی تمہیں یہ قصہ سنانے کی؟ اللہ کے نبی نے ارشاد فرمایا نہ سنانے دو، ایک بار اس واقعہ کو اور سناؤ، اس واقعہ کو اور سناؤ۔ قربان جاؤ میرے دوستوں، میرے بزرگوں، جس طریقے سے بیٹا نعمت ہے اسی طریقے سے بیٹی بھی نعمت ہے، بیٹی بھی رحمت ہے، بیٹی بھی برکت ہے۔ بیٹوں کو پڑھاؤ تو بیٹیوں کو بھی پڑھاؤ۔ انشاءاللہ پڑھائیں گے اپنے بچوں کو، میرے بھائی بیٹی کو پڑھائیں گے، ہاتھ اٹھاؤ، انشاءاللہ اپنی بیٹیوں کو پڑھائیں گے۔ اپنی بیٹیوں سے بھی محبت کرو، الحمدللہ ثم الحمدللہ، اپنی بیٹیوں سے بھی محبت کرو۔